अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल हॉट वर्ल्ड बाय मज़हर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जासूसी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। यस मैडम, दूसरी तरफ से कहा गया और इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो मैडम वुल्फ ने रिसीवर रख दिया। लो, ये था मिशन। क्या मिशन था? नॉनसेंस। न जाने क्यों लोग मामूली मामूली बातों को इस कदर अहमियत दे देते हैं, मैडम वुल्फ ने बड़बड़ाते हुए कहा। फिर तकरीबन आधे घंटे के बाद फ़ोन की घंटी बजी तो मैडम वुल्फ ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मैडम वुल्फ ने तेज़ लहजे में कहा। स्पॉटस बोल रहा हूँ मैडम, इस कोठी के अंदर से। ये तीनों अफराद बेहोश पड़े हुए हैं। अब क्या हुक्म है? स्पॉटस ने जवाब दिया। क्या इनके हुलिये वही हैं जो तस्वीर में हैं या इनसे मुख्तलिफ हैं? 100% वही हैं मैडम, स्पॉटस ने जवाब दिया। ठीक है, तुम वहीं ठहरो, मैं रोज़ डोम को वैगन देकर भिजवा रही हूँ। वो इन तीनों को यहाँ हेडक्वार्टर ले आएगा, मैडम वुल्फ ने कहा। यस मैडम, दूसरी तरफ से कहा गया तो मैडम ने रिसीवर रखा और फिर इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर इसने एक के बाद देख 3 नंबर प्रेस कर दिए। यस मैडम, एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, लेकिन लहजा बेहद मौतबाना था। रोज़दम से कहो कि वो बड़ी वैगन लेकर हाला कॉलोनी की कोठी नंबर 18 में जाए। वहाँ स्पॉटस मौजूद है और हमारे तीनों मतलूबा अफराद भी वहाँ बेहोशी के आलम में मौजूद हैं। वो इन्हें वैगन में डालकर यहाँ ले आएगा और बाकी तमाम ग्रुप को कह दो कि वो इनकी तलाश बंद कर दें। और सुनो, जब ये तीनों बेहोश अफराद यहाँ आएँ तो तुमने इन्हें रेड रूम में जंजीरों में जकड़ के मुझे इत्तला देनी है, मैडम वुल्फ ने कहा। यस मैडम, दूसरी तरफ से कहा गया तो मैडम वुल्फ ने रिसीवर रख दिया। फिर तकरीबन पौन घंटे बाद इंटरकॉम की घंटी बज उठी तो मैडम वुल्फ ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, मैडम वुल्फ ने कहा। मैडम, 2 मर्द और एक औरत बेहोश पहुंचाए गए थे। इन्हें रेड रूम में जंजीरों में जकड़ दिया गया है, दूसरी तरफ से मौतबाना लहजे में कहा गया। स्पॉटस कहाँ है? क्या वो साथ आया है? यस मैडम, वो अपनी कार में आया था और फिर वापस चला गया है, दूसरी तरफ से कहा गया। तुम इन तीनों को गोलियों से उड़ा दो। मैंने इनको होश में लाने और इनसे पूछगछ करने का फैसला बदल दिया है, मैडम वुल्फ ने कहा। यस मैडम, हुक्म की तामील होगी, दूसरी तरफ से कहा गया तो मैडम वुल्फ ने एक झटके से रिसीवर रख दिया। इसका मूड अचानक तब्दील हो गया था। इसे ये सोचकर ही कोफ्ती महसूस होने लग गई थी कि वो पहले इन्हें होश में लाए, फिर इनसे बातचीत करे और फिर इन्हें गोलियों से उड़ा दे। इसने सामने रखी हुई फाइल उठा ली। इस पर मिशन मुकम्मल होने का नोट लिखकर इसने फाइल को एक साइड पर मौजूद टोकरी में डाल दिया। अब वो सोच रही थी कि जब इसे इनकी हलाकत की इत्तला मिलेगी तो वो कर्नल वुल्फ को इत्तला दे देगी कि मिशन मुकम्मल कर दिया गया है। कर्नल फरीदी के तारीख जहन में अचानक रोशनी तेज़ी से फैलना शुरू हो गई। इसके साथ ही इसे अपने चेहरे पर पानी की ठंडक का एहसास हुआ। शायद इसके चेहरे पर मुसलसल पानी की फुहार डाली जा रही थी और शायद इसी ठंडक की वजह से इसके जहन में मौजूद तारीकी रोशनी में तब्दील होना शुरू हो गई थी। अब इसका चेहरा तौलिए से रगड़ो ताकि मेकअप उतर जाए। एक आवाज़ कर्नल फरीदी के कानों में पड़ी और उसके साथ ही किसी ने इसके चेहरे पर कोई चीज़ डाली और इसे रगड़ना शुरू कर दिया। कर्नल फरीदी समझ गया कि इसका मेकअप साफ किया जा रहा है, लेकिन इसे मालूम था कि इस सदियों पुराने तरीके से इसका जदीद मेकअप वॉश नहीं किया जा सकता। ये तो मेकअप में नहीं है, एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। चलो छोड़ो, इन्हें ख़त्म करो और इस औरत को साथ ले चलो, दूसरी आवाज़ सुनाई दी। लेकिन मैडम ने इस औरत के बारे में भी पूछ लेना है। और हाँ ठीक है, इन दोनों को गोली मारकर बरकी भट्टी में डाल दो। मैडम को कह देना कि तीनों को बरकी भट्टी में डाल दिया गया है, जबकि मैं इस औरत को लेकर गोल्डन पॉइंट पर जा रहा हूँ। तुम भी छुट्टी करके वहीं आ जाना, दूसरी आवाज़ ने कहा। ठीक है, आओ मैं तुम्हें छोड़कर फाटक बंद कर दूँ, फिर ये काम करूँगा, पहली आवाज़ सुनाई दी और इसके साथ ही इसे 2 आदमियों के कदमों की आवाज़ें दूर जाती सुनाई दी। तो कर्नल फरीदी ने इन्हें आंखें खोल दी। एक लम्हे में इसने जायज़ा ले लिया था कि वो एक बड़े हॉलनुमा कमरे में दीवार के साथ जंजीरों में जकड़ा हुआ मौजूद है। इसके साथ ही कैप्टन हमीद भी इसी हालत में मौजूद था, लेकिन इसकी गर्दन ढलकी हुई थी, जबकि मलिका वहाँ मौजूद ना थी। बेहोश होने से पहले के हालात फिल्मी मनाजिर की तरह इसके जहन में घूम गए। वो लिबर्टी का महलो बकू टेस्ट करने की तलाश में मसरूफ़ थे और इस सिलसिले में वो अपने रहायशगाह पर पहुँचे थे कि अचानक कर्नल फरीदी का जहन घूम गया और वो बेहोश हो गया और अब इसे इस हालत में होश आया था। इन दोनों आदमियों के दरमियान जो बातें हुई थीं, इससे वो सारी कहानी समझ गया था।
اسے معلوم تھا کہ ایک آدمی ابھی واپس آئے گا اور پھر ان دونوں پر فائر کھول دے گا، اور اگر اس نے فوری طور پر ان زنجیروں سے نجات حاصل نہ کی تو معاملات بگڑ بھی سکتے ہیں۔ اس لیے اس نے تیزی سے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں کلائیوں کے گرد موجود کڑوں پر پھیرنا شروع کر دیں۔ اسے ایسے کڑوں کی ساخت کا بخوبی علم تھا، اس لیے چند لمحوں بعد ہی وہ ان کڑوں کے مخصوص بٹن پریس کر لینے میں کامیاب ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی کٹک کٹک کی آوازیں سنائی دیں اور اس کے دونوں ہاتھ کڑوں اور زنجیروں سے آزاد ہو گئے۔ وہ بجلی کی سی تیزی سے جھکا اور چند لمحوں بعد اس کے دونوں پیر بھی کڑوں سے آزاد ہو گئے اور وہ سیدھا ہو کر آگے بڑھ گیا۔ اس نے اپنی جیبوں کی تلاشی لی لیکن جیبیں خالی تھیں۔ وہ تیزی سے آگے بڑھ کر دروازے کی سائڈ میں دیوار کے ساتھ پشت لگا کر کھڑا ہو گیا۔ چونکہ جس جگہ وہ جکڑا ہوا تھا وہ جگہ دروازے سے ہٹ کر تھی، اس لیے اسے معلوم تھا کہ آنے والا جب تک اندر داخل نہ ہو جائے اس وقت تک اس کے بارے میں علم نہ ہو سکے گا۔ چند لمحوں بعد قدموں کی آواز ابھری اور پھر ایک آدمی تیزی سے اندر داخل ہوا ہی تھا کہ کرنل فریدی کسی بھوکے عقاب کی طرح اس پر جھپٹا، اور دوسرے لمحے وہ آدمی چیختا ہوا اچھل کر فضا میں کلا بازی کھا کر ایک دھماکے سے نیچے گرا اور چند لمحے تڑپنے کے بعد ساکت ہو گیا۔ کرنل فریدی نے دروازہ اندر سے بند کر دیا اور تیزی سے آگے بڑھ کر وہ سائڈ میں موجود الماری کی طرف بڑھ گیا جس کے پٹ کھلے ہوئے تھے اور اس میں موجود پانی کی بوتلیں اسے نظر آ رہی تھیں۔ کرنل فریدی نے ایک بوتل اٹھائی اور کیپٹن حمید کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے بوتل کا ڈھکن کھولا اور ایک ہاتھ سے کیپٹن حمید کے جبڑے کو بھینچ کر اس کا منہ کھولا اور پھر پانی اس کے حلق میں ڈال دیا۔ جب دو گھونٹ کیپٹن حمید کے حلق سے نیچے اتر گیا تو کرنل فریدی پیچھے ہٹ گیا۔ چند لمحوں بعد کیپٹن حمید کے جسم میں ہوش آنے کے تاثرات نمودار ہونا شروع ہو گئے۔ کیپٹن حمید جلدی ہوش میں آؤ، ہم خطرے میں ہیں، کرنل فریدی نے کہا تو کیپٹن حمید کے جسم نے ایک جھٹکا کھایا اور دوسرے لمحے اس کی آنکھیں کھل گئیں اور اس کے ساتھ ہی اس کا نیچے کی طرف ڈھلکا ہوا جسم تن گیا۔ تو کرنل فریدی نے ہاتھ اٹھا کر اس کے دونوں کڑے کھول دیے اور پھر پیچھے ہٹ کر وہ فرش پہ بیٹھے ہوئے آدمی کی طرف بڑھ گیا۔ ہم کہاں ہیں؟ ملیکا کہاں ہے؟ کیپٹن حمید نے کہا۔ مجھے بھی ابھی ہوش آیا ہے، اس آدمی سے معلوم کرنا ہوگا، کرنل فریدی نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے جھک کر اس آدمی کو اٹھایا اور پھر لا کر اسے ان کڑوں میں جکڑ دیا جن میں پہلے وہ خود جکڑا ہوا تھا۔ کیپٹن حمید نے بھی اس کی مدد کی۔ میں باہر چیک کروں؟ کیپٹن حمید نے کہا۔ میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، ملیکا کو یہاں سے باہر لے جایا گیا ہے، اسے واپس لانا ہے، کرنل فریدی نے کہا، اور پھر جکڑے ہوئے آدمی کی تلاشی لی اور اس کی جیب سے ملنے والی مشین پسٹل کو ہاتھ میں لے کر وہ دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ میرے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے، کیپٹن حمید نے کہا۔ اسلحہ کہیں نہ کہیں سے مل جائے گا، کرنل فریدی نے جواب دیا اور پھر دروازہ کھول کر باہر آ گیا۔ یہ ایک راہداری تھی جس کا اختتام سیڑھیوں پر ہو رہا تھا اور یہ سیڑھیاں ایک کھلے ہوئے دروازے تک جا رہی تھیں۔ کرنل فریدی اور کیپٹن حمید بڑے محتاط انداز میں اس کمرے میں پہنچے تو یہاں میز پر ان کی جیبوں سے نکلنے والا تمام سامان موجود تھا۔ کیپٹن حمید نے فوراً آگے بڑھ کر اپنا مشین پسٹل اٹھا لیا۔ دوسری طرف ایک راہداری تھی جس کا ایک سرا برآمدے میں اور دوسرا نیچے جاتی ہوئی سیڑھیوں پر ختم ہو رہا تھا۔ کرنل فریدی پہلے برآمدے کی طرف بڑھا۔ اس نے کونے میں رک کر باہر کا جائزہ لیا۔ برآمدے کے بعد وسیع و عریض صحن تھا جس کے گرد چار دیواری اور بڑا سا پھاٹک تھا۔ ایک سائڈ پر دو کاریں بھی موجود تھیں۔ تم باہر چیک کرو لیکن خیال رکھنا آواز پیدا نہ ہونے دینا، ایسا نہ ہو کہ الٹا ہم پھنس جائیں، میں نیچے جا کر چیک کرتا ہوں، کرنل فریدی نے آہستہ سے کہا۔ تو کیپٹن حمید سر ہلاتا ہوا تیزی سے آگے بڑھا اور ایک ستون کی اوٹ میں ہو گیا۔ تو کرنل فریدی واپس مڑا اور پھر بڑے محتاط انداز میں سیڑھیاں اترتا ہوا وہ ایک بند دروازے پر پہنچ گیا۔ اس دروازے کی ساخت ہی بتا رہی تھی کہ یہ ساؤنڈ پروف ہے۔ کرنل فریدی نے دروازے پر ہاتھ رکھ کر اسے آہستہ سے دبایا تو بھاری دروازہ ذرا سا کھل گیا۔ اس کے ساتھ ہی کسی عورت کی آواز سنائی دی، وہ شاید فون پر باتیں کر رہی تھی۔ یہ کام روگر نے کیا ہے کرنل، پہلے میں نے سوچا تھا کہ میں خود جا کر ان بے ہوش افراد کو گولیوں سے اڑا دوں، لیکن پھر یہ کام میں نے روگر پر ڈال دیا، بے ہوش افراد کو گولیاں ہی مارنی تھیں۔ عورت کی آواز تھوڑے سے وقفے کے بعد دوبارہ سنائی دی۔ یہ وقفہ ظاہر ہے دوسری طرف سے ہونے والی بات سننے میں ہوا تھا، چونکہ دوسری طرف سے آنے والی آواز کرنل فریدی کے کانوں تک نہ پہنچ پا رہی تھی، اس لیے درمیان میں خاموشی کا وقفہ آ گیا تھا۔ اوکے کرنل۔ چند لمحوں کے وقفے کے بعد اس عورت کی آواز سنائی دی تو کرنل فریدی نے لات ماری اور دروازہ ایک دھماکے سے کھلتے ہی وہ اچھل کر اندر داخل ہوا تو سامنے میز پر بیٹھی ہوئی نوجوان عورت کی آنکھیں یکلخت پھیلتی چلی گئیں۔ تم کون ہو اور یہاں؟ اس عورت نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، لیکن ابھی فکرہ مکمل ہوا ہی تھا کہ کرنل فریدی نے ہاتھ بڑھایا
और दूसरे लम्हे हैरत से बुत बनी बैठी वो औरत चीखती हुई मेज़ के ऊपर से घिसट कर एक धमाके से मेज़ की दूसरी तरफ फर्श पर मौजूद कालीन पर जा गिरी। नीचे गिरते ही इसने तेज़ी से उठने की कोशिश की थी कि कर्नल फरीदी की लात घूमी और वो औरत चीखती हुई उछल कर किसी फुटबॉल की तरह साइड पर मौजूद सोफे पर टकरा कर दोबारा पलट कर नीचे गिरी। और इसने एक बार फिर उठने की कोशिश की थी कि कर्नल फरीदी की लात दोबारा घूमी और इस बार कमरा इस औरत के हलक से निकलने वाली होलनाक चीख से गूंज उठा। इसके साथ ही इस औरत के जिस्म ने एक झटका खाया और साकत हो गई। कर्नल फरीदी ने झुककर इसकी कलाई पर हाथ रख दिया और जब इसे यकीन हो गया कि अब ये 1 घंटे तक खुद होश में नहीं आ सकेगी तो वो तेज़ी से मुड़ा और कमरे से निकलकर तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ ऊपर बरामदे में पहुंचा ही था कि दूसरी तरफ से कैप्टन हमीद वापस आता दिखाई दिया। क्या हुआ? कर्नल फरीदी ने चौंक कर पूछा। पूरी इमारत में और कोई आदमी नहीं है, अलबत्ता ये काफ़ी बड़ी इमारत है और ऊपरी तरफ बाकायदा 10-12 कमरे हैं जहाँ मौजूद चीज़ों से पता चलता है कि यहाँ काफ़ी अफराद रिहाइश पजीर हैं। नीचे दफ्तर में एक औरत बेहोश पड़ी है, इसे उठाकर इस कमरे में ले आओ जहाँ वो आदमी जंजीरों में जकड़ा हुआ है। जल्दी करो, किसी भी वक्त कोई आ सकता है, कर्नल फरीदी ने कहा और इसके साथ ही वो दौड़ता हुआ वापस इस कमरे से होकर सीढ़ियाँ उतरता हुआ इस कमरे में आया जो टॉर्चिंग रूम था और जहाँ वो आदमी जंजीरों में जकड़ा हुआ था जो इन्हें गोली मारने आया था। इसकी गर्दन अभी तक ढलकी हुई थी। कर्नल फरीदी ने आगे बढ़कर एक हाथ इसके बाल पकड़े और दूसरे हाथ से इसने इसके चेहरे पर थप्पड़ मार दिया। दूसरे थप्पड़ पर वो आदमी कराहता हुआ होश में आया तो कर्नल फरीदी ने इसके बाल छोड़ दिए और एक कदम पीछे हटकर खड़ा हो गया। चंद लम्हों बाद इस आदमी का ढलका हुआ जिस्म तन गया और वो इंतहाई हैरत भरे अंदाज में इधर उधर देखने लगा। फिर इसकी नज़रें कर्नल फरीदी पर जम सी गईं। तुम तो बेहोश थे और जंजीरों में जकड़े हुए थे, फिर तुम कैसे होश में आ गए और तुमने जंजीरों से कैसी आज़ादी हासिल कर ली? इस आदमी ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। इसी लम्हे कैप्टन हमीद अंदर दाखिल हुआ। इसने कांधों पर बेहोश औरत को उठाया हुआ था। ये मैडम वुल्फ, ये क्या हो गया है? इस आदमी ने औरत को देखते ही हैरत से चीखते हुए लहजे में कहा। इसे भी जकड़ दो, कर्नल फरीदी ने कैप्टन हमीद से कहा और इसके साथ ही इसने आगे बढ़कर कैप्टन हमीद की मदद की और चंद लम्हों बाद वो औरत भी जंजीरों में जकड़ दी गई। अलबत्ता इसका जिस्म ढलका हुआ था। कहीं से रस्सी ढूंढ कर लाओ, कर्नल फरीदी ने होंठ चबाते हुए कहा। क्यों? इसकी क्या ज़रूरत है? औरत को इस अंदाज में जकड़ना कि इसके दोनों बाजू ऊपर को उठे हुए हों। जाओ रस्सी तलाश करके ले आओ, कर्नल फरीदी ने सख्त लहजे में कहा तो कैप्टन हमीद सर हिलाता हुआ वापस मुड़ गया। तुम्हारा नाम क्या है? कर्नल फरीदी ने मुड़कर इस आदमी से पूछा। मेरा नाम रोगर है, इस आदमी ने जवाब दिया। मेरी साथी औरत को तुमने कहाँ भेजा है? तुम्हारी साथी औरत? क्या मतलब? कौन सी औरत? रोगर ने चौंक कर कहा तो दूसरे ही लम्हे इसके मुंह पर पड़ने वाले जोरदार थप्पड़ से इसका कमरे का चीख से गूंज उठा। एक ही थप्पड़ इस कदर जोरदार था कि इसके मुंह से दांत फुलझड़ियों की तरह निकलकर फर्श पर बिखर गए और इसकी नाक और मुंह से खून बहने लगा। अब अगर झूठ बोला तो एक एक हड्डी तोड़ दूंगा, समझे? मैं इस वक्त होश में था जब तुमने दूसरे आदमी के साथ बाहर जा रहे थे और तुम कह रहे थे कि वो इसे गोल्डन पॉइंट पर ले जाएगा और तुम खुद भी पहुंच जाओगे। कहाँ है ये गोल्डन पॉइंट? वो ग्रैंड कॉलोनी की कोठी नंबर 101 में है। स्पॉटस को वो औरत पसंद आ गई थी और मुझे भी, इसलिए मैंने मैडम को इंटरकॉम पर बता दिया कि हमने तुम तीनों को हलाक करके बर्की भट्टी में डाल दिया है। इस बार रोगर ने शराफत से जवाब देते हुए कहा। क्या फ़ोन नंबर है वहाँ का? कर्नल फरीदी ने पूछा तो रोगर ने फ़ोन नंबर बता दिया। कर्नल फरीदी ने मुड़कर एक साइड पर पड़े हुए फ़ोन का रिसीवर उठाया और रोगर का बताया हुआ नंबर प्रेस करके इसने फ़ोन सेट उठाया और इसे रोगर के करीब करके इसका रिसीवर इसके कान से लगा दिया। इसे हुक्म दो कि वो मेरे साथी औरत को फ़ौरन वापस ले आए, कर्नल फरीदी ने घबराते हुए लहजे में कहा। इस वक्त तक दूसरी तरफ से घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। क्योंकि कर्नल फरीदी ने आखिर में लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया था, इसलिए दूसरी तरफ से आवाज़ सुनाई दे रही थी। हेलो, स्पॉटस बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद रिसीवर उठाए जाने के बाद एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी तो कर्नल फरीदी पहचान गया कि ये वही आवाज़ है जो पहले सुन चुका था। रोगर बोल रहा हूँ स्पॉटस, इस औरत की क्या पोजीशन है? वो अभी तक बेहोश है। मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और तुमने खुद आने की बजाय फ़ोन कर दिया है। इस औरत को इसी हालत में फौरी तौर पर हेडक्वार्टर वापस ले आओ। मैडम को मालूम हो गया है और मैंने बड़ी मुश्किल से तुम्हारी और अपनी जान बख्शी कराई है। जल्दी करो,
اسے لے آؤ تاکہ اسے ہلاک کر کے برقی بھٹی میں ڈالا جائے، جلدی کرو ورنہ میڈم کو غصہ آ گیا تو ہم دونوں مارے جائیں گے۔ اوہ اوہ، یہ کیا ہوا، کیسے ہوا؟ دوسری طرف سے قدرے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ فوراً اسے لے کر آ جاؤ، باقی باتیں یہاں ہوں گی، جلدی کرو، روگر نے کہا۔ اچھا اچھا، میں آ رہا ہوں، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو کرنل فریدی نے ریسیور کیڈل پر رکھا اور پھر فون پیس واپس استپائی پہ رکھ دیا۔ تم نے فوری طور پر اپنی زندگی بچا لی ہے، کرنل فریدی نے کہا۔ اسی لمحے کیپٹن حمید اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں رسی کا ایک بڑا گچھا موجود تھا۔ اس کا ساتھی اسپوٹس ملیکا کو بے ہوشی کے عالم میں واپس لا رہا ہے اور ہم نے اسے کور کرنا ہے، بعد میں یہ سب ہو جائے گا۔ اس روگر کے منہ میں رومال ڈال دو، کرنل فریدی نے روگر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اور تیزی سے مڑ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ برآمدے میں موجود تھا کہ کیپٹن حمید بھی باہر آ گیا۔ تم پھاٹک کے قریب رکو، جیسے ہی گاڑی آئے تم نے پھاٹک کھول کر اس کی اوٹ میں ہو جانا ہے، میں یہیں رہوں گا، کرنل فریدی نے کہا۔ تو کیپٹن حمید سر ہلاتا ہوا آگے بڑھا اور تیزی سے صحن کراس کر کے وہ پھاٹک کے پاس جا کھڑا ہوا۔ پھر تقریباً آدھ گھنٹے بعد پھاٹک کے باہر کار رکنے کی آواز سنائی دی۔ اس کے ساتھ ہی 3 بار مخصوص انداز میں ہارن بجایا گیا۔ تو کرنل فریدی کے اشارے پر کیپٹن حمید نے پھاٹک کا بڑا پٹ کھولا اور خود اس کے پیچھے ہوتا چلا گیا۔ باہر سیاہ رنگ کی کار موجود تھی جو پھاٹک کھلتے ہی اندر داخل ہوئی اور سیدھی برآمدے کے قریب آ کر رک گئی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر آدمی موجود تھا، باقی کار خالی نظر آ رہی تھی۔ کار رکتے ہی وہ آدمی باہر نکلا ہی تھا کہ کرنل فریدی نے ٹریگر دبا دیا اور ریٹ ریٹ کی آوازوں کے ساتھ ہی کار سے باہر نکلنے والا آدمی گولیاں کھا کر چیختا ہوا اچھلا اور نیچے گر کر بری طرح تڑپنے لگا۔ کرنل فریدی اس ستون کی اوٹ سے نکل کر آگے بڑھا اور جب تک وہ اس آدمی تک پہنچتا وہ آدمی ساقط ہو چکا تھا۔ اس کی لاش اٹھا کر کسی کمرے میں ڈال دو، کرنل فریدی نے کیپٹن حمید سے کہا اور خود اس نے آگے بڑھ کر کار کا اوپری دروازہ کھولا تو دونوں سیٹوں کے درمیان ملیکا بے ہوشی کے عالم میں سمٹی ہوئی پڑی تھی۔ تھوڑی دیر بعد کیپٹن حمید لاش کمرے میں ڈال کر واپس آ گیا۔ ملیکا کے منہ میں پانی ڈالو اور اسے ہوش میں لا کر وہاں لے آؤ، کرنل فریدی نے کہا اور مڑ کر تیزی سے برآمدے کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ اس ٹارچنگ روم میں آ گیا۔ روگر کے منہ میں رومال ٹھونسا ہوا تھا۔ کرنل فریدی نے رومال اس کے منہ سے نکال دیا۔ سنو روگر، تمہارا ساتھی اسپوٹس ہلاک ہو چکا ہے، لیکن تم نے چونکہ ہم سے تعاون کیا ہے اس لیے میں نے تمہیں زندہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ تم مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دو کہ یہ سب سیٹ اپ کیا ہے اور تم کس کے تحت کام کر رہے ہو، یہ میڈم ولف کون ہے اور تم نے ہمیں کیسے ٹریس کر کے بے ہوش کیا تھا، کرنل فریدی نے سرد لہجے میں کہا۔ کیا تم واقعی مجھے زندہ چھوڑ دو گے، روگر نے کہا۔ ہاں، تم ہمارے لیے چھوٹی مچھلی ہو اور پھر تم تعاون کر رہے ہو، کرنل فریدی نے کہا۔ تو روگر نے اسے تفصیل بتانا شروع کر دی۔ کرنل فریدی خاموشی سے سب کچھ سنتا رہا اور جب روگر نے بتایا کہ ناشول ایئرپورٹ سے ان کے کاغذات کی تفصیلات منگوائی گئی تھیں تو کرنل فریدی بے اختیار چونک پڑا۔ اسی لمحے کیپٹن حمید اور ملیکا اندر داخل ہوئے۔ ملیکا، کیپٹن حمید کے ساتھ مل کر اس عورت کو زنجیروں سے نکال کر کسی کرسی پر بٹھا کر رسی سے جکڑ دو، کرنل فریدی نے مڑ کر ملیکا سے کہا۔ تو ملیکا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے کسی حیرت کا اظہار نہ کیا تھا، شاید کیپٹن حمید نے اسے باہر ہی بریف کر دیا تھا۔ کرنل ولف کو ٹاسک کس نے دیا ہوگا؟ مجھے نہیں معلوم، میڈم کو معلوم ہوگا کیونکہ کرنل سے صرف اس کا رابطہ رہتا ہے، روگر نے جواب دیا۔ اب اسے ہوش میں لے آؤ، کرنل فریدی نے کچھ دیر بعد ملیکا سے کہا، جس نے کیپٹن حمید کے ساتھ مل کر میڈم ولف کو زنجیروں سے آزاد کر کے ایک کرسی پر بٹھا کر کرسی سے جکڑ دیا تھا، اور ملیکا اس بات میں سر ہلاتے ہوئے میڈم ولف کی طرف بڑھ گئی تھی اور پھر اس نے اس کے چہرے پر تھپڑوں کے بارش شروع کر دی۔ کیپٹن حمید، تم باہر جا کر پہرا دو، اس روگر نے بتایا ہے کہ یہاں ان کے افراد کے 8 افراد رہتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی آ سکتا ہے، کرنل فریدی نے کیپٹن حمید سے مخاطب ہو کر کہا۔ اگر کوئی آ جائے تو اس کا کیا کرنا ہے، کیپٹن حمید نے پوچھا۔ جو کچھ اسپوٹس کے ساتھ ہوا ہے، کرنل فریدی نے مختصر سا جواب دیتے ہوئے کہا، اور کیپٹن حمید سر ہلاتا ہوا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اسی لمحے میڈم ولف ملیکا کے 4 زوردار تھپڑ کھا کر ہوش میں آ گئی۔ اس کے ہوش میں آتے ہی ملیکا پیچھے ہٹ گئی۔ یہ سب کیا ہے؟ اوہ اوہ روگر، اس حالت میں ہو تم؟ کیا مطلب؟ ان لوگوں کو تو ہلاک کر کے برقی بھٹی میں ڈال دیا گیا تھا، میڈم ولف نے حیرت بھرے انداز میں ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ تمہیں غلط اطلاع دی گئی تھی، تمہارا آدمی اسپوٹس ہلاک ہو چکا ہے اور روگر ہمیں تمہارے تمام سیٹ اپ کے بارے میں بتا چکا ہے،
तुम सिर्फ इतना बता दो कि कर्नल वुल्फ को ये टास्क किसने दिया था। मुझे क्या मालूम, कर्नल वुल्फ किसी को कुछ नहीं बताता। मैडम वुल्फ ने इस बार संभलते हुए लहजे में कहा। मलिका, इसे ऑफ कर दो, हम कर्नल वुल्फ से खुद ही मालूम कर लेंगे। मैं सच कह रही हूँ, मुझे नहीं मालूम, मैडम वुल्फ ने चीखते हुए कहा। तो कर्नल फरीदी ने हाथ उठाकर मलिका को रुकने का इशारा किया। तुम सच नहीं बोल रही, झूठ बोल रही हो। मेरा नाम कर्नल फरीदी है और मेरे अंदर कुदरती सलाहियत है कि मैं सच और झूठ को पहचान लेता हूँ। सुनो, मैंने रोगर को भी बता दिया है कि वो चूँकि छोटी मछली है, इसलिए अगर वो हमारे साथ ताउन करे तो हम इसे ज़िंदा छोड़ देंगे, और इसने ताउन किया है, इसलिए मैं इसे हलाक नहीं करूँगा। और यही ऑफ़र तुम्हारे लिए भी है, बशर्ते कि तुम सच बोल दो। क्या वाकई? क्या तुम वादा करते हो मुझे ज़िंदा छोड़ दोगे? मैडम वुल्फ ने यकीन ना आने वाले लहजे में कहा। अगर तुम्हें मुझ पर एतमाद है तो ठीक है, वरना मुझे वादे वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। बोलो, कर्नल फरीदी ने सर लहजे में कहा। कर्नल वुल्फ को ये टास्क हॉट वर्ल्ड के चीफ मार्टिन ने दिया था, मैडम वुल्फ ने जवाब देते हुए कहा। हॉट वर्ल्ड की लेबॉर्ट्री कहाँ है? मुझे नहीं मालूम, कर्नल वुल्फ को मालूम होगा। इसका ऑफिस कहाँ है? ऑस्टिन रोड पर वुल्फ हाउस मशहूर इमारत है, कर्नल वहीं रहता है। वो मखसूस लोगों का नाइट क्लब है। अलबत्ता अजनबी बगैर कर्नल वुल्फ के दिए हुए कार्ड के अंदर दाखिल नहीं हो सकते। मैं फ़ोन करके तुम्हारी बात कर्नल वुल्फ से कराता हूँ। तुम इसे कह दो कि तुम 3 मेहमानों को भेज रही हो, इन्हें कार्ड्स दे दिए जाएँ। कर्नल फरीदी ने कहा। इस तरह नहीं, वो पहले छानबीन करेगा फिर कार्ड जारी करेगा, मैडम वुल्फ ने कहा। तो फिर इसे यहाँ बुलाओ, मैं बहरहाल इससे मिलना चाहता हूँ। वो वहाँ से कहीं नहीं आता जाता। तुम्हारे ग्रुप के बाकी अफराद इस वक्त कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं? कर्नल फरीदी ने पूछा। वो एक दूसरे काम में मसरूफ़ हैं। ये काम तो ख़त्म हो गया था, इसलिए मैंने इन्हें दूसरे काम पर लगा दिया था। तुम क्यों पूछ रहे हो? मैडम वुल्फ ने चौंक कर कहा। इन्हें फ़ोन करके यहाँ बुला लो, क्योंकि हम यहाँ से जा रहे हैं और तुम और रोगर बंदे होने की वजह से फ़ोन ना कर सकोगे, और इस तरह भूखे प्यासे तुम दोनों मर भी सकते हो। हमें छोड़ दो, वो तो रात को ही आएंगे, इस वक्त ना जाने वो कहाँ होंगे। मैडम वुल्फ ने कहा। ठीक है मलिका, इन दोनों से तुमने कोई वादा नहीं किया, कर्नल फरीदी ने मलिका से कहा और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दूसरे ही लम्हे रेट रेट की आवाज़ों के साथ ही कमरा इन दोनों की चीखों से गूंज उठा, लेकिन कर्नल फरीदी मुड़ा नहीं बल्कि आगे बढ़ता चला गया। बाहर बरामदे में कैप्टन हमीद मौजूद था। क्या हुआ है? अंदर फायरिंग की आवाज़ें सुनाई दी थीं। कैप्टन हमीद ने कहा। मलिका ने इन दोनों का खात्मा कर दिया है। हमने अब इस कर्नल वुल्फ से मिलना है, इसे यकीनन लिबर्टी का इल्म होगा। कर्नल फरीदी ने कहा। कहाँ रहता है ये कर्नल वुल्फ? कैप्टन हमीद ने चौंक कर कहा। ऑस्टिन रोड पर वुल्फ हाउस है, जो दरअसल मखसूस अफराद का नाइट क्लब है, और वहाँ दाखिला सिर्फ कार्ड से होता है। तो फिर? कैप्टन हमीद ने चौंक कर कहा। इस दौरान मलिका भी वापस आ गई थी। हमने बहरहाल इससे मिलना है, अलबत्ता हमारे होलिये इन लोगों तक पहुँच चुके हैं, और हमने वाकई हिमाकत की है कि यहाँ पहुँचकर मेकअप तब्दील नहीं किए। तुम जाकर यहाँ से मेकअप बॉक्स पर मास्क मेकअप तलाश करो, कर्नल फरीदी ने कहा। तो कैप्टन हमीद ने इस बात में सर हिला दिया।